मेरा आज का कलाम का भी عنوان यही है, खुशी की खुशखबरी। यस, आमीन। बाइबल मुकद्दस के मुताबिक यीशु मसीह दुनिया के लिए नई खुशियां लेकर आए, क्योंकि वो कहता है खुश रहो, फिर कहता हूं कि खुश रहो। तो जरूरी है कि हम सब दिल से खुश हो। ये खुशी वक्ती नहीं बल्कि रूहानी, अबदी और निजात की खुशी है। बाइबल के मुताबिक मसीह की पैदाइश खुशी की खुशखबरी थी। फरिश्तों ने चरवाहे से कहा, लुका 2 में, देखो मैं तुम्हें बड़ी खुशी की खुशखबरी देता हूँ जो हमारी उम्मत के लिए होगी। ये खुशी इसलिए थी क्योंकि नजात दहिंदा दुनिया में आया था। यस, आमीन। और इसी तरह यूहन्ना नबी 8 बाब में यही कहता है, मसीह ने गुनाह और खौफ से आजादी दी। अगर बेटा तुम्हें आजाद करे तो तुम हकीकत में आजाद होगे। गुनाह की गुलामी हकीकी खुशी लाती है। गुनाह की गुलामी हकीकी खुशी लाती है। ये खुशी हालात पर नहीं बल्कि खुदा के वादे पर कायम है। यस, आमीन, आमीन। वो वादों का सच्चा खुदा है। वो हमेशा जो वादा करता है वो जरूर पूरा करता है। मसीह ने अबदी जिंदगी की खुशी दी। यस, आमीन। वो सब कुछ कर सकता है। वो सब कुछ करने की कुदरत रखता है। यूहन्ना 10:10 में लिखा है, मैं इसलिए आया हूं कि वो जिंदगी पाएं और कसरत से पाएं। मसीह ने दुनिया को निजात की खुशी दी, गुनाहों की मुआफी दी, दिल का सुकून, अबदी जिंदगी की उम्मीद अता की। यही वो नई खुशी है जो बाइबल हमें सिखाती है। आमीन। दुनिया में खुशी की तलाश हर इंसान करता है। कोई दौलत और कोई कामयाबी में और कोई रिश्तों में खुशी ढूंढता है, मगर ये खुशियां वक्ती साबित होती हैं। बाइबल हमें बताती है कि हकीकी और दायमी खुशी मेरे और आपके यीशु के जरिए से आती है। इसलिए फरिश्तों ने इसकी पैदाइश को बड़ी खुशी की खुशखबरी कहा। यस, हालेलुया। मसीह की पैदाइश खुशी की इब्तदा। जब मसीह दुनिया में आए तो ना बादशाहों के महल में बल्कि चरनी में पैदा हो। ये बात हमें ये सिखाती है कि खुदा की खुशी गुरूर में नहीं है बल्कि आजिज़ी से मिलती है। मसीह ने साबित किया खुदा हर इंसान के करीब आना चाहता है, खास तौर पर कमजोर और गुनाहगारों के। मसीह ने गुनाहगारों को निजात दी, नई खुशी दी। गुनाह इंसान से सुकून छीन लेता है, मगर मसीह माफी, निजात और नया आगाज देता है। यही वो खुशी है जो दिल को बदल देती है, पर खुशी आंसुओं में भी कायम रहती है। आए हम अपने दिल के दरवाजे यीशु के लिए खोलें ताकि ये नई खुशी हमारी जिंदगी में भी जाहिर हो। इसलिए जब हम किसी के लिए खुश होते हैं या किसी के लिए कुछ अल्फाज इस्तेमाल करते हैं तो वो खुशी जो है वो हमारे चेहरे पे झलकती है। कि जब हम प्यार करने वाले के लिए खुश हैं तो फिर हमारे चेहरों से वो जरूर है कि वो झलकती है कि हाँ, मैं इससे माफी की खुशी, इत्मीनान की खुशी और अबदी खुशी। यस, सबसे पहले कि जब वो दुनिया में आया और एक निजात दहिंदा बन के आया। मुआफी की खुशी कि उसकी बेटी सलीब नहीं उठा सकती, ये भी अपने हाथों में कील नहीं छुड़वा सकती। इत्मीनान की खुशी, जब वो आसमान पे जा रहा था तो उसने अपने शागिर्दों से कहा कि मैं अपना इत्मीनान तुम्हें दिए जाता हूँ। हालेलुया, हालेलुया। वो हर चीज उसने हमें दे दी, हमारी लानती जिंदगी अपने ऊपर ले ली और हमें इत्मीनान दे दिया और अबदी जिंदगी की खुशी। यस, कि जब हम अबदी जिंदगी में दाखिल होते हैं तो अबदी जिंदगी में हम खुदावंद की बादशाहत में शरीक होते हैं, जो हमारे रूह को सुकून और अबदी जिंदगी आ जाती है। उसकी खुशी, यस, हालेलुया, अबदी खुशी है। अब मैं आपको खुशखबरी के 2 वाक्य बयान करूंगी जो बहुत इंपोर्टेंट। बाइबल में 2 पर्सनैलिटी के बारे में कहा गया है। एक तो शमाउन का है, जिक्र कलाम मुकद्दस में मिलता है, और यहाँ लूका 2 बाब में। पहले मैं आपको उसकी 27 वर्स बताऊंगी और फिर उसके बाद सारा हम आगे चलेंगे।
तो उसने उसे अपनी गोद में लिया और खुदा की हम्द करके कहा, और मैं भी आपको कलाम मुकद्दस के मुताबिक हम्द करके ही बताऊंगी। देख ली देख ली देख ली है नजात खुदावन मेरी आंखों ने तेरी। आमीन आमीन। इस गीत को आप सुन के जरूर यकीन कर गए होंगे कि ये शमाउन के बाद एक आदमी था, और वो आदमी रास्तबाज और खुदा तरस और इस्राएल की तसल्ली का मुंतजिर था, और रूह कुदस उस पर था, और उसको रूह कुदस से आगाही हुई थी कि जब तक तू खुदावन के मसीह को ना देख ले मौत ना देखेगा। और रूह की हदायत से हैकल में आया, और जिस वक्त माँ बाप उस लड़के यीशु को अंदर लाए ताकि उसके लिए शरीयत के दस्तूर पर अमल करे, तो उसने उसे अपनी गोद में लिया और खुदा की हम्द करके कहा कि ऐ मालिक, अब तू अपने खादम को अपने कौल के मुआफिक सलामती से रुखसत करता है, क्योंकि मेरी आंखों ने तेरी नजात देख ली। आमीन आमीन आमीन। ये खुदा का बंदा कहता है कि क्योंकि मेरी आंखों ने तेरी नजात देख ली, क्योंकि तब बेबी जीसस था, छोटा बच्चा था, 8 दिन का बच्चा जब कलीसिया में लाए, और शाऊल नबी इतना बुजुर्ग हो चुका था कि उसकी आंखों की रोशनी नहीं रही थी, लेकिन जब उसने थामा जीसस बेबी को, तो जब उसने अपनी गोद में लिया, उसको थामा, और उसने सलीब का मंजर नहीं देखा था कि जो यीशु के साथ होने वाला था, उसने वो मंजर नहीं देखा था, लेकिन उसने देख लिया कि यही है नजात दहिंदा जो आज यहाँ पे आया है, यही है नजात दहिंदा, यही वो है जो हमें गुनाहों की रास्ते से निजात देगा, और यही वो है जो हमारा कफारा बन के आया है। हम खुदावन की शुक्रगुजारी करते हैं इस बात के लिए कि खुदावन ने हमें निजात दहिंदा बख्शा। और आज हम सिर्फ क्रिसमस महज ये ना हम इस चीज को करें कि आज क्रिसमस है, क्रिसमस के डेज चल रहे हैं, खुशियों के दिन चल रहे हैं, ना कि हम इस चीज को अपने दिलों में, अपने दिलों को आज हम तैयार करें कि आज क्रिसमस हकीकी तौर पे मेरा क्रिसमस ये है कि मेरा निजात दहिंदा, मैंने निजात, यहाँ पे शमाउन कह रहा है कि मैंने तेरी निजात देख ली, क्योंकि उसने वो सारी चीजें नहीं देखी थी, लेकिन आज मेरी बहनों हमने ये सारी चीजें देखी हैं। आज यहाँ पे हम कहते हैं कि मैंने निजात पा ली। आमीन आमीन। मैंने निजात पा ली, क्योंकि वो निजात दहिंदा जिसकी निजात देखी, मैंने उसकी निजात देखी और मैंने निजात पा ली। आमीन आमीन। इस बड़ी खुशखबरी के लिए आज हम ऐलान करते हैं और दिल से ऐलान करते हैं, और हम फाते हैं, क्योंकि मेरे यस्सु ने कब्र पे फतह पाई थी। यस हालेलुया। वो फाते है, उसने हमें अपने बेटियां और बेटे होने का हक बख्शा है, इसलिए मैं और आप आज फाते हैं, हम फतहमंद हैं, क्योंकि मेरे यस्सु ने मेरे लिए, आपके लिए सलीब पर जान दी, कफारा अदा किया हमारा। और आज हम कह सकते हैं कि मैंने तेरी निजात देख भी ली और मैंने तेरी निजात पा ली। आमीन आमीन। इसी तरह हम आगे बढ़ते हुए, शमाउन ने निजात को किसी ख्याल, तालीम या वादे की सूरत में नहीं देखा, बल्कि एक बच्चे की सूरत में थाम लिया। निजात एक ताकतवर बादशाह की तरह नहीं आई, बल्कि एक कमजोर बच्चे की सूरत में शमाउन की गोद में आई। यस हालेलुया। आंखों देखना दिल की मुकम्मल इत्मीनान है। अब तो अपने बंदे को सलामती से रुखसत कर, क्योंकि जब निजात थामी जाए तो मौत का खौफ खत्म हो जाता है, क्योंकि जब और हमारी निजात तब तक मुकम्मल नहीं होती जब हम यीशु को सिर्फ देखें नहीं, बल्कि अपने दिल में थाम लें।
آج ضروری ہے کہ ہم نے اپنے یسوع کو تھام لینا ہے، اپنے دل میں تھام لینا ہے. ہمارا بدن اس کا مقدس ہے، وہ ہر وقت ہم میں رہتا ہے. اس لیے ہم خداوند کی شکر گزار، وہ یہاں موجود ہے، ہم سب کے پاس ہے. یس ہاللویا، صلح اور سلامتی کا شہزادہ ہے وہ. اسی طرح ہم آگے بڑھتے ہوئے، جیسے کہ اس بندے نے کہا کہ اب تو اپنے بندے کو سلامتی سے رک سکتا ہے. آج ہم یہاں پہ سب موجود ہیں تو ہم اس گزیدہ لوگ ہیں، کیونکہ بلائے ہوئے تو بہت ہیں، کیونکہ ہم یہاں پہ خداوند کی بیٹھ کے ہم دو سرائے کر رہے ہیں. اس لیے میں یقین رکھتی ہوں اس بات پہ کہ ہم الگ کیے ہوئے لوگ ہیں. اسی طرح میرے پاپا بہت زیادہ بیمار تھے، اور لاسٹ ڈیز میں جب ابو جی نے بولنا کم کر دیا، یعنی کہ ان کے گلے کا بھی تھوڑا سا پرابلم ہو گیا اور وہ بول نہیں سکتے تھے. یہ کہنا ابو جی کہاں چلیں، تو میرے ابو جی نے اپنی انگلی اٹھا کے آسمان کی طرف اشارہ کرنا کہ میں نے خدا کی بادشاہی میں جانا ہے، کیونکہ ان کو یقین تھا کہ میں راست باز ہوں. میرے لیے میرے خدا نے صلیب پر جان دی، میرے لیے کفارہ ادا کیا، اور آج میں مفت کا راست باز ہوں. اس لیے ان کو اس بات کا یقین تھا، اور وہ کہتے تھے کہ میں نے خدا کی بادشاہت میں جانا ہے. اور اسی طرح ہمیں بھی یقین ہونا چاہیے کہ ہم خدا کے چنے ہوئے لوگ ہیں. جب ہم خداوند میں پیوست ہو جاتے ہیں تو دنیا داری سے ہم کٹ جاتے ہیں، ہم دنیا داری کو بھول جاتے ہیں. اس لیے ضروری ہے کہ آج ہم خداوند دل سے خداوند کو قبول کریں اور اپنے دل سے خداوند میں پیوست ہو جائیں. یس آمین. اسی طرح میری بہنوں، میں ابھی ایک ایسی بہن کے بارے میں ذکر کروں گی، ایسی خاتون کے بارے میں آپ سب سے ذکر کروں گی کہ جب باغ عدن بنا تو ہوا آئی، ہوا کو یسوع نے بنایا. جب وہ ایک عورت ہوا نے نافرمانی کی اور وہ گناہ میں گر گئی. اسی طرح جب ہم آگے بڑھتے ہوئے آتے ہیں تو آگے ہمیں میری مریم، مقدسہ مریم کا ملتا ہے کہ جب مقدسہ مریم پہ خداوند کا فضل ہوا تو اس نے ایک مولود خوبصورت ہمارے لیے نجات دہندے کو پیدا کیا. اسی طرح جب ہم یہ درمیان کا ایک خاتون تھی جن کو ہم ہائی لائٹ نہیں کرتے، شاید آپ لوگوں نے سنا ہو، میں نے ابھی تک اس کے بارے میں نہیں سنا تھا، لیکن خدا نے مجھے کلام کیا کہ اس کے لیے بھی ضروری ہے کہ ہم فرشتوں کے بارے میں سنتے ہیں، مجوسیوں کے بارے میں سنتے ہیں، پیشن گوئیوں کے بارے میں سنتے ہیں، ہر چیز کے بارے میں سنتے ہیں، لیکن ایک اور خاتون تھی جو خدا کی پہلی گواہ تھی. لوکا کی انجیل کو پڑھتے ہوئے، شمعون نبی سے پڑھتے ہوئے جب ہم آگے کو بڑھتے ہیں تو لوکا 2 باب اس کی 36 ورس سے میں ذکر کر رہی ہوں ہنا نبیہ کے بارے میں. اور عاشر کے قبیلہ میں، اور ہنا نام فناؤل کی بیٹی ایک نبیہ تھی، وہ بہت عمر رسیدہ تھی، اور اس نے اپنے کنوارے پن کے بعد 7 برس ایک شوہر کے ساتھ گزارے تھے، اور وہ 84 برس سے بیوہ تھی، اور ہیکل سے جدا نہ ہوتی تھی، بلکہ رات دن روزہ اور دعاؤں کے ساتھ عبادت کیا کرتی تھی. اور وہ اسی گھڑی وہاں آ کر خدا کا شکر کرنے لگی، اور ان سب سے جو یروشلم کے چھٹکارے کے منتظر تھے اس کی بابت باتیں کرنے لگی. آمین آمین. یہ ہے نبیہ ہنا کے بارے میں، جو ایک بیوہ اور کمزور عورت تھی. کیونکہ ہم لوگ ہمیشہ سوری ٹو سے ہمارے چرچ میں جو کچھ سٹرونگز فیملی ہوتی ہیں جو نظر آتی ہیں، ہم زیادہ ان کو ملتے ہیں. جو پیچھے تھوڑے سے کمزور لوگ ہوتے ہیں ہم ان پہ نگاہ نہیں کرتے، لیکن میرا یسوع کبھی کسی کو پیچھے نہیں چھوڑتا. اور اسی طرح ایک چھوٹا سا ابھی میرے ذہن میں ایک واقعہ آیا ہے کہ ایک انڈین فیملی تھی، تو انہوں نے یہ بات شیئر کی جب میں دبئی میں تھی، تو انہوں نے یہ بات شیئر کی کہ
ایک دفعہ میں چرچ میں گئی اور ظاہر ہے میں بہت اچھی ویل ڈریسنگ نہیں میں نے کی ہوئی تھی، تو میں گئی تو میں نے فرنٹ پہ میں بیٹھی، تو مجھے وہاں سے اٹھا کے پچھلی سیٹ پہ بٹھا دیا گیا، پھر مجھے اٹھا کے پچھلی سیٹ پہ بٹھا دیا گیا، جو لوگ آتے گئے وہ سیٹس پہ بیٹھتے گئے اور انہوں نے مجھے مخاطب ہو کے کہا آپ پچھلی سیٹ پہ چلے جائیں، آپ پچھلی سیٹ پہ چلے جائیں، کرتے کرتے وہ خاتون چرچ کے باہر چلی گئی، کیونکہ اس کو ہر کوئی کہتا گیا پلیز آپ ادھر پیچھے بیٹھ جائیں، پلیز آپ پیچھے وہ پیچھے کرتے کرتے چرچ سے باہر چلی گئی۔ تو جب وہ چرچ میں کے باہر چلے گی تو پھر بھی چرچ کے باہر بھی وہ گھٹنوں پہ ہو کے دعا کری کہ خدا میں تو تجھے ملنے کے لیے آئی تھی، تیرا کلام سننے کے لیے آئی تھی، تو آج خداوند ان لوگوں نے مجھے تو یہاں نکال کے باہر بٹھا دیا ہے۔ تو وہ خدا اس سے بات کرتا ہے تو خدا اس کے پیچھے بیٹھا ہوتا ہے۔ جو نبیہ حنا تھی سب سے پہلے مسیح کی خوشخبری سنانے والی عورت تھی، کیونکہ جس طرح ہم سمجھتے ہیں کہ جیسے ہی یسوع مسیح جب زندہ ہوئے تو وہاں پہ جو مریم مگدلینی جب گئی تھی تو ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ سب سے پہلی خاتون تھی جس نے خدا کی خوشخبری دی تھی، لیکن نہیں۔ جب ننا جیسس چرچ میں آئے تو جہاں پہ یہ شمعون تھا وہیں پہ یہ نبیہ حنا بھی تھی، اور وہ بہت سالوں سے خدا کی راہ دیکھ رہی تھی کہ کب یسوع مسیح آئے گا اور ان کو نجات دے گا۔ اور اسی طرح سب سے پہلی خوشخبری سنانے والی عورت جو تھی وہ حنا نبیہ تھی۔ اس نے ان لوگوں کو پیغام دیا جو نجات کے انتظار میں تھے، لیکن وہ جانتا ہے کہ میں نے کس وقت کس شخص کو کیا کس چیز سے نوازنا۔ یس، نبیہ حنا ایک بوڑھی بیوہ خدا نے انہیں مسیح کی خوشخبری کا پہلا گواہ بنایا تھا۔ یس، اور ہم بھی خدا کی خوشخبری پھیلانے والی بنے، جیسا کہ ہم کلام پیش کرتے ہیں، پریزائڈنگ کرتے ہیں، گیت گاتے ہیں، جب ہماری آواز دوسروں تک پہنچتی ہے تو وہ خوشخبری کا باعث بنے۔ آمین آمین۔ یہ خداوند آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے بہت برکت دے، اور میں یہ حنا نبیہ کے لیے ایک چھوٹی سی میں آپ کو ضرور نظم سناؤں گی۔ وہ بیوہ تھی مگر خالی نہیں تھی، وہ بیوہ تھی مگر خالی نہیں تھی، عمر رسیدہ تھی مگر ایمان میں جوان تھی، مگر عمر رسیدہ تھی مگر ایمان میں جوان تھی، دن رات ہیکل میں آنسوؤں کو دعا بنا کر خدا کا انتظار کرتی رہی۔ جب دنیا نے اسے بھلا دیا تب خدا نے اسے یاد رکھا، اور جب نجات آئی تو سب سے پہلے اس کی آنکھوں نے پہچان لی۔ حنا نے چیخ کر نہیں شکر ادا کر کے خوشخبری سنائی، اس نے خاموش عبادت خدا کی بلند منادی بن گئی۔ آمین آمین۔ تو گواہی کے لیے عورت کی وفاداری، دعا میں چھپی ہوئی طاقت اور انتظار میں بسی ہوئی طاقت اور انتظار میں بسی ہوئی امید خدا کے وقت میں خوشخبری بن جاتی ہے۔ آمین آمین۔ خداوند آپ سب کو بہت برکت دے۔ آمین۔